बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर सब्सक्राइबर। आज की हमारी वीडियो कामयाब जवान.gov.pk के रिव्यू पर मुश्तमिल है। जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, ये नौजवानों के लिए शुरू की गई है। इस वेबसाइट पर गवर्नमेंट की ऐसी पॉलिसियां हैं जो नौजवानों से मुतल्लिक़ हैं, उनको यहाँ पेश किया गया है, जो कि कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत जारी हैं। जी दोस्तों, इनमें रोज़गार, तालीम और यूथ कौंसल में दो चीज़ें हैं, एक टाइगर फोर्स और यूथ कौंसल। इसमें शमूलियत अगर आपने अख्तियार करनी है तो ऑनलाइन यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। स्कॉलरशिप के लिए भी यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा कर्ज़ के अदाद शुमार जानना चाहते हैं या फिर कर्ज़ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ये प्लेटफॉर्म आपके लिए ऑनलाइन मैसर है। इसके बाद फ्रेम वर्क नौजवानों के लिए तैयार किया गया है, वो भी यहाँ से देख सकते हैं, रीड कर सकते हैं और पीडीएफ में डाउनलोड भी कर सकते हैं। नौजवानों के मुनासिब रोज़गार के लिए यहाँ पर बहुत सी यानी कि मौक़े हैं। यहाँ पर कर्ज़ के हसूल के तरीक़ाकार और उसकी पॉलिसीज़ भी दी गई हैं, किस तरीके से कारोबार करना है, गाइडलाइंस आपको यहाँ से मिल सकती है। उसके अलावा यहाँ पे एक न्यूज़ का सेक्शन होता है जो नौजवानों के मुतालिक होती हैं या कामयाब जवान प्रोग्राम की न्यूज़ होती हैं, वो यहाँ पर इस सेक्शन में दी जाती हैं। हर नौजवान बाख्तियार हो अपना कारोबार करने के बाद बआसानी से कर्जा भी वापस करे और उसके बाद साथ कर्ज का हसूल भी यहाँ आसान बना दिया गया है। इसके साथ 14 पार्टनरशिप में इदारे हैं। ठीक है, ये आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये समेडा, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान, नेवटेक वगैरह, इन इदारों के इश्तराक से कामयाब प्रोग्राम जवान चलाया जा रहा है। और कामयाब जवान प्रोग्राम जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के विजन की अक्कासी करता है। तो दूसरे पहलू जो हैं उनसे मैं आपको थोड़ी सी वाकफियत करा दूं। यहाँ पर है कामयाब जवान स्किल स्कॉलरशिप। ये स्कॉलरशिप अमली तौर पर तरबियत देने के लिए नौजवानों को, ये 14 टाइप्स ऑफ यानी कि स्किल्स हैं जिनकी तरबियत दी जाती है इस प्रोग्राम के तहत। यहाँ पे मयार बंदी, ठीक है ना, टेक्नोलॉजी, सहूलतकार इदारे, मदारस, ये जो है ना, ये चंद इसके चीज़ा पहलू हैं जो आपको सर्टिफिकेट के तरीके से दिया जाएगा। सर्टिफिकेट आप दिया जाएगा, ट्रेन करने के बाद आपको सर्टिफाइड मुस्तनद इदारों से आपकी ट्रेनिंग कराई जाएगी। इसके अलावा दूसरे इसके पहलू ये हैं कि जवानों की आवाज़ नेशनल यूथ कौंसल है, जिसमें आप अगर शमूलियत अख्तियार करना चाहते हैं तो ये साबका यूथ कौंसल के मेंबरान की तस्वीर और फाइल फ़ोटो दी गई हैं, जिनको आप देख सकते हैं और इनका एजेंडा भी पढ़ सकते हैं। कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत ये कितनी दरख्वास्तें मंजूर हुई, कितनी रद्द हुई और उनकी वजूहात क्या थी, नौकरियों की कितनी तादाद थी, ठीक है, और मंजूर शुदा कर्ज कितना था। तमाम फिगर डिवीज़न और तहसील वाइज, बिजनेस सेक्टर वाइज यहाँ पे तफसील दी गई है, आप इन्हें रीड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद ये डिस्ट्रिक्ट वाइज तमाम चीज़ें दी जा रही हैं और आप इन्हें रीड करने के बाद बखूबी अंदाज़ा ला सकते हैं गवर्नमेंट की ये अच्छी काविश है, जिनके तहत गवर्नमेंट ने एक अच्छी कोशिश की है ताकि नौजवानों को बरसरे रोज़गार लाकर मुल्क की तरक्की में उनको इस्तेमाल किया जा सके। नेक्स्ट इसकी अफादियत यह है कि सी पैक के हवाले से जो अफरादी कुव्वत अपनी ट्रेनिंग मुकम्मल हासिल करने के बाद, स्किल सीखने के बाद इंडस्ट्रियल जोन में काम करेगी तो इलाकाई सतह पर रोज़गार के बेहतर मौके मैसर आएंगे और उनके लेबर के बजाय एक स्किल वर्कर की तनख्वाह उन्हें मिलेगी। तो इसके फ़वाद सबसे पहले हम आ चुके हैं कामयाब जवान प्रोग्राम के लिए। आप अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे एक फॉर्म दिया गया है, इसके टोटली 9 स्टेप हैं जो बारी बारी आप कंप्लीट करेंगे। कंप्लीट करने के बाद आप सबमिट करेंगे। सबमिट करने के लिए आपको अगर कोई मुश्किल पेश आ रही है तो यहाँ पर वॉच फुल ट्यूटोरियल, यहाँ पे यूट्यूब पे पहले कॉलम को पुर करने के लिए ट्यूटोरियल दे दिया गया है। आप इसको यूट्यूब पर देखने के बाद
یہاں پہ آپ اس پہلے فارم کو فل کریں گے اور نیکسٹ کے بٹن کو پریس کر دیں گے، ٹھیک ہے یہاں. اور اسی طریقے سے 9 پیجز ہیں جن پر آپ کو انفارمیشن ذاتی دینا ہوگی. ذاتی دینے کے بعد آپ نے یہاں پر اپلائی کر لینا ہے. آپ کو آپ کے موبائل نمبر یا ای میل آئی ڈی پر مطلع کیا جائے گا، اور اس کے آپ اگر سٹیٹس جاننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی طریقہ کار وضع کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے دوستو، یہاں پر اگر آپ اپنے اپلائی کیے گئے قرضے کے لیے سٹیٹس کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ نے شناختی کارڈ، ایشوئنس ڈیٹ اور موبائل نمبر اور ڈیٹ آف برتھ درج کرنے کے بعد یہاں سبمٹ کرنی ہے. تو دوستو یہاں پر آپ کو کامیاب جوان میں اپلائی کیے گئے اپلیکیشن کے سٹیٹس کو یہاں پر دکھا دیا جائے گا. یہاں پر یہ قرض کی رقم 3 درجوں میں تقسیم کی گئی ہے. ٹھیک ہے دوستو، قرض کی واحد حد جو ہے 1 لاکھ سے 10 لاکھ تک ہے، دوسری حد 10 لاکھ سے 1 کروڑ اور تیسری لاکھ 1 کروڑ سے 25 کروڑ تک. یہ تمام جو حدود رکھی گئی ہیں، ان حدود کے تحت آپ کو قرض دیا جائے گا. قرض کے لیے آپ کو یہ لازمی طور پر ملحوظ خاطر رکھنا ہوگا، یہ ریوڑیوں کی طرح قرض نہیں بانٹا جائے گا سیاسی طور پر، بلکہ یہ قرض آپ کو کاروبار کرنے کے لیے، اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کے لیے ہے، تاکہ ملکی ترقی میں آپ اپنا بہتر کردار ادا کر سکیں. آپ کو جس بھی کاروبار کے لیے قرض چاہیے تو اس کی فیزیبلٹی رپورٹ بنائیں، یا پھر کسی ویب سائٹ یا سمیڈا کی ویب سائٹ سے یہ لے کر آپ اس کی فیزیبلٹی رپورٹ کو سٹڈی کریں، تاکہ آپ کو کاروبار کرنے سے متعلق رولز اور قواعد و ضوابط اور لوازمات کا مکمل طور پر معلوم ہو جائے. اس کے بعد اگر آپ پہلے سے کاروبار کو توسیع دینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپشن موجود ہے. آپ کے لیے تمام سوالوں کا درست انداز میں جواب دینا اور کوئی چیز مبہم نہ رکھنا، تمام کلیئر فارم سبمٹ کرنا یہ لازمی ہے. اگر کسی وجہ سے آپ نے انکمپلیٹ فارم فل کیے تو آپ کی اپلیکیشن مسترد ہو سکتی ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے طریقہ کار درست ہوا تو آپ کی اپلیکیشن رد نہیں ہوگی. یہ عموم شفاف طریقے سے ان کو پروگرام کو چلایا جا رہا ہے. عثمان ڈار صاحب اس کے لیے سخت محنت کر رہے ہیں. قرض کے لیے اپلائی آپ یہاں سے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد اپنی درخواست کا سٹیٹس یہاں سے چیک بھی کر سکتے ہیں. قرض کی واپسی کی ادائیگی کا طریقہ کار اور حساب کتاب کا بھی یہاں سے کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. رہنمائی کے لیے دیگر معلومات بھی دی گئی ہیں. درخواست پر کرنے کا طریقہ کار یہاں پہ ویڈیو دی گئی ہیں. درخواست پر کرنے کا طریقہ کار اردو میں بھی پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، درخواست پر کرنے کا طریقہ کار انگریزی میں بھی پڑھ سکتے ہیں. ان تمام سوالوں کا جواب آپ کو دے دیا جائے گا. اگر آپ کو کسی شفافیت غیر شفاف لگتی ہے، یہ کوئی کسی جگہ پر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی شکایت کی گنجائش ہے، تو آپ سٹیزن پورٹل پر شکایت کر سکتے ہیں کہ آپ سرکاری ملازمین اپلائی کر سکتے ہیں یا نہیں. یہاں پر وہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور نہیں، سرکاری ملازمین کے لیے اس اسکیم میں اپلائی کرنا ممنوع ہے. تو قطعی طور پر سرکاری ملازمین یہاں سے اپلائی نہیں کر سکتے ہیں. اگر کریں گے تو ان کا ریجیکٹ تصور ہوگا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.